آپ کو विंडो के अंदर 2 खूबसूरत लड़कियों की तस्वीर नज़र आ रही है। एक की उम्र है 25 साल और एक की उम्र है 21 साल। 2 ही बहनें हैं, इकलौती बहनें जो कि स्पेन में रहती थी। 25 साल बाद पाकिस्तान आईं और फिर उनके जनाज़े जो हैं, उनको कंधों पे उठाकर जब लेके गए, उनको दफ़न कर दिया गया। वालिदा जो थी, अकेली अपनी बेटियों को दफ़न करके जब स्पेन गईं, तो क़यामत बरपा थी। क्या हुआ इन 2 दुल्हनों के साथ इस व्लॉग में बताने जा रही हूँ। इंतहाई दिल हिला देने वाला वाक़या है। जो भी ये सुनेगा वो कानों को हाथ लगाएगा कि कभी भी एतबार नहीं करना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। सबसे पहले करोड़ों दरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इंतहाई अफ़सोसनाक वाक़या पेश आया गुजरात के अंदर, जहाँ पे दिल हिल गया सबका। जहाँ पे 2 सगी बहनें जो कि दुल्हन बनी, लेकिन दुल्हन बन तो गईं, उसके बाद उनकी जो रात थी, वो कब्र के अंदर पहली रात हो गई। क्या हुआ इनके साथ? अल्लाह ने उसको 2 प्यारी बेटियाँ दी और उसके बाद वो जवान हो गईं। उनकी शादी का वक़्त आया तो बाप ने ये फ़ैसला किया, उसकी माँ से कहा कि अब इनकी शादी का वक़्त आ गया, इनकी शादी करते हैं। वालिदा ने भी कहा ठीक है। उसने कहा मेरे पास 2 रिश्ते हैं, एक मेरे भाई का और एक मेरी बहन का। मेरी बहन भी जो है वो अपनी भतीजी को यानी कि मेरी बेटी को अपनी बहू बनाना चाहती है और भाई भी जो है वो भी। तो मैं चाहता हूँ कि हम ना उनके यहाँ शादी कर दें। लड़कियों ने साफ इनकार कर दिया कि हम पाकिस्तान में जो है वो शादी नहीं करेंगी। शादी करने के बाद दोनों लड़कों ने स्पेन चले जाना था। ये वालिद का हुक्म था, लेकिन वालिदा ने जब बेटियों से बात की तो उन्होंने कहा माँ हमने उधर शादी नहीं करनी। उसके बाद ये बहस छिड़ गई और फ़ोन पे जो है वो उनका निकाह करवा दिया गया। फ़ोन पे निकाह करने के बाद कुछ अरसा गुज़र गया, वो पेपर्स अप्लाई नहीं कर रहे थे। पेपर्स अप्लाई होते और उसके बाद उन्होंने पाकिस्तान आना था, यहाँ से फिर रुखसी होके उन्होंने वापस स्पेन अपने जो शौहर थे उनको लेकर जाना था। एक मामू का बेटा और एक फूफो का बेटा, 25 साल और 21 साल वाली दोनों खूबसूरत बहनें जो पढ़ी-लिखी, जो अच्छे घर से जिनका ताल्लुक और जिनकी तरबियत बड़ी अच्छी हुई थी, जो कि बड़ी सादा स्पेन में तो रहती लेकिन सादा दिल इंसान थी। उनका दिल नहीं मान रहा था तो ज़बरदस्ती भी नहीं करनी चाहिए। उसके बाद उनको वालिदा के साथ जो है वो ज़बरदस्ती पाकिस्तान भेजा गया कि आप एक दफ़ा जाके जो आपके शौहर हैं, उनसे जाके मिल लें। अगर वो आपको पसंद आते हैं, अगर उनके साथ आपकी अंडरस्टैंडिंग हो जाती है, तो हम जो है फिर रुखसती कर लेते हैं। ये वालिद का हुक्म भी था। लेकिन वालिद के दिल में क्या था, ये किसी को नहीं पता था। दोनों बेटियों को लेकर स्पेन से पाकिस्तान वालिदा पहुँच जाती है और उसके बाद आकर वो दोनों लड़कों से मिलती हैं, तो उनको लड़के पसंद नहीं आते। वो कहती है कि हमने पहले भी कहा था कि हमने इधर शादी नहीं करनी, आप लोगों ने ज़बरदस्ती हमारा ये निकाह करवाया है, लिहाज़ा अब इनसे खुला चाहती हैं, हम शादी नहीं करना चाहती। इसी असना में एक पंचायत जो है वो इकट्ठी हो गई और पंचायत के अंदर लड़के भी आ गए और लड़कियाँ भी आ गई, जिसमें लड़कियों के चचा भी थे और लोग भी शामिल थे, वालिदा भी थी। लड़कियों ने साफ इनकार किया कि हमें जो है वो खुला चाहिए, हम शादी यहाँ पे हम नहीं कर सकती, हम इनके साथ नहीं रह सकती। लिहाज़ा ज़बरदस्ती उनको दुल्हन बनाया गया, उन्होंने इनकार किया और उसके बाद उनकी वालिदा जो थी, इसी बात पे बहस बढ़ते-बढ़ते बढ़ गई। पंचायत के अंदर बहस बढ़ गई और उसके बाद उसकी वालिदा को जो है, वो उसके सामने लड़कियों के मुँह के ऊपर थप्पड़ मारे गए। जिसकी वजह से वालिदा जो थी, उसके दिल को ये बात नागवार गुज़री और वो तड़प उठी कि मेरी बेटियों के ऊपर हाथ उठाने वाले आप कौन हैं? इसी बात पे झगड़ा मज़ीद बढ़ गया और वालिदा को कमरे के अंदर बंद कर दिया गया। कमरे के अंदर बंद करके लड़कियों को जो है, वो जितने भी उस पंचायत के अंदर लोग थे, 9 लोग तकरीबन जो है लड़कियों के साथ हाथापाई और खींचातानी कर रहे थे। उनको पकड़ के घसीट रहे थे, बहुत मारा, उनकी चीखों की आवाज़ें जो थी, वो उसकी वालिदा सुन पा रही थी, लेकिन वालिदा बेबस थी, कुछ कर ना सकी। इसी अथना में मार-मार के उनका ये हशर कर दिया कि वो बिल्कुल मौत के करीब पहुँच गईं। जब वो उन दोनों की साँसें ख़त्म हो गईं, इतने उनको ठुड्डे मुक्के मारे गए, इतना उनको घसीटा गया। लड़कों ने भी जो उनके शौहर थे और उनके चाचू जो थे और जो पंचायत में और लोग भी आए हुए थे, इन सब ने मिलकर बहुत मारा, जिसकी वजह से वो दोनों की वहीं पे ही मौत वाक़या हो गई। और उसके बाद इन ज़ालिमों का, इन सफ़ाक पोशों का दिल नहीं भरा, इन्होंने उनके ऊपर अंधाधुंध जो है वो गोलियों की बौछार कर दी। कितनी सीने में गोलियाँ उतार दी, उसके बाद पुलिस को ये मामला पता चला, तो उसके बाद भाग कर जो है ये सारे चले गए। वालिदा को कमरे से निकाला गया,
بے ہوش تھی، غشی کے دورے تھے کہ میری جوان 2 بیٹیاں خوبصورت جو کہ میری صرف کل کائنات ہی یہ تھی، اب اس دنیا میں نہیں رہیں۔ پولیس نے آ کر جب مقدمہ درج کرنے کی کوشش کی تو والدہ نے یہ تو بتایا کہ یہ لوگ جو تھے یہ پنچایت میں تھے اور یہ میری بیٹیوں کو مارنے میں ملوث ہیں، لیکن میں کوئی یہاں پہ کیس نہیں کرنا چاہتی، اپنی مدعیت میں کوئی بھی یہاں پہ ان کے خلاف جو ہے وہ ایف آئی آر نہیں کروانا چاہتی۔ مجھے پتا ہے کہ پاکستان میں مجھے قانون جو ہے وہ بالکل انصاف نہیں دے گا، لہٰذا میں کچھ بھی نہیں کرنا چاہتی اور میں یہاں سے جانا چاہتی ہوں۔ میری بیٹیاں جو ہے منو مٹی کے نیچے دفن ہو چکی ہیں، جو دلہن بنی، لیکن دلہن بننے سے پہلے ہی جو ہے ان کو قبر میں اتار دیا گیا۔ منو مٹی جو ہے اس کے اوپر ڈال دی گئی۔ میں اپنی بیٹیوں کو اسپین سے صرف اسی لیے لے کے آئی تھی کہ تاکہ ان کا گھر بس جائے۔ اگر ان کو پسند نہیں تھے لڑکے تو اس میں کوئی قصور نہیں تھا ان کا۔ اسلام نے، شریعت نے اجازت دی ہے کہ اپنے بچوں سے پوچھ کر ان کا رشتہ طے کریں۔ انہوں نے زبردستی میری بیٹیوں کے ساتھ کرنے کی کوشش کی۔ ان کو میری بیٹیوں سے محبت نہیں تھی، ان کو صرف اسپین جانا تھا، یورپ جانے کا خواب تھا ان کے دل میں، یا تو ڈنکی لگاتے یا پھر میری بیٹیوں کے شوہر بن کے یہ چلے جاتے، اور انہوں نے بڑا ظلم ڈھایا ہے۔ ماں اپنی 2 جوان بیٹیوں کو دفن کر کے لوگ کندھا دینے کے لیے تو آ گئے، لیکن اس ماں کے اوپر کیا گزری ہوگی، قیامت گزر گئی اس والدہ کے اوپر جس نے ان کو اپنے 9 مہینے پیٹ میں رکھا اور اس کے بعد پیدا کر کے ان کو پروان چڑھایا، ان کی تربیت کی اور ان کی شادی کے خواب دیکھے، اور اپنی بیٹیوں کو دلہن بنا ہوا انہوں نے دیکھا، لیکن اس کے بعد دلہن بنتے ساتھ ہی وہ منو مٹی کے نیچے سو گئی۔ ہائے ظالم دنیا! یہ پیسہ، یہ سٹیٹس، یہ سٹینڈرڈ، یہ ہوس، یہ باہر جانے کی ہوس، پتہ نہیں کیا کچھ لوگ کر جاتے ہیں۔ 2 معصوم لڑکیاں 25 سال اور 21 سال کی اب ہمارے بیچ میں نہیں رہی، اسپین میں زندگی گزارنے والی، وہیں پہ پلی بڑی، وہیں پہ پڑھ لکھ کے انہوں نے اپنا جو ہے زندگی پوری گزاری، اور کیا انہیں معلوم تھا کہ جب واپس جائیں گی پاکستان تو یہاں سے پھر لوٹنے کا راستہ کوئی نہیں۔ پاکستان جانے کے بعد صرف جو راستہ تھا وہ موت کی طرف ان کو لے کر جا رہا تھا، اور وہ اس دنیا سے صرف اور صرف یہ ضرور وہ گریبان پکڑیں گی کہ ہمارا قصور کیا تھا، کتنی چیخو پکار، کتنا ظلم ہوا، پال نوچے گئے، مارا گیا، پیٹا گیا، تھپڑ مارے گئے منہ کے اوپر، والدہ کو ایک کمرے کے اندر بند کیا گیا، اور والدہ کو پتا تھا کہ دوسرے کمرے کے اندر میری بیٹیوں کی چیخیں سننے والا سوائے خدا کے کوئی نہیں ہے، اب بچا سکتا ہے تو ان کو خدا ہی بچا سکتا ہے اور کوئی نہیں بچا سکتا۔ یہ ساری باتیں والدہ اپنے آپ سے کرتے ہوئے جو ہے وہ خاموش ہو گئی، بے ہوش ہو گئی، کیونکہ ان کو پتہ چل چکا تھا کہ اب چیخوں کی آواز نہیں آ رہی، صرف گولیوں کی آواز آ رہی ہے۔ سفاکیت کی انتہا کی گئی، ظلم کی انتہا کی گئی گجرات کے اندر، توبہ استغفار، 2 بہنیں ایک ہی ساتھ، دونوں کی اکٹھی قبریں، کیا یہ کیا ان کو انصاف ملے گا؟ کیا اس والدہ کی روح کو تسکین ملے گی؟ کیا اس والدہ کو انصاف ملے گا؟ کیا وہ والد اور والدہ جو تھی، کیا وہ کبھی یہ سہ پائیں گے کہ ہماری جوان بیٹیاں ہم نے اپنے ہاتھوں سے جو ہے ہماری آنکھوں کے سامنے ان کو مار دیا گیا اور ہم کچھ نہیں کر سکے؟ انسان کی بے بسی کا عالم بھی دیکھیں، جب وہ بے بس ہو جاتا ہے تو کچھ نہیں کرتا۔ کیا کہیں گے آپ اس بارے میں؟ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم۔ فیصلے سوچ سمجھ کے کیا کریں، اپنے بچوں سے پوچھ کر کیا کریں، زبردستی کے فیصلے پھر جان بھی لے جاتے ہیں۔ اللہ حافظ۔